देख लें अब करप्शन का तो ये हाल है, हम तो हुक्मरानों को कोसते हैं, वो तो करप्ट हैं, लेकिन हमारे यहाँ देखें आम लोग हैं वो भी बिल्कुल करप्ट हैं। आम छोटे से छोटा लेकर आप बच्चे को चीज लेने भेज दें तो वो कोई सामान लेने भेज दें। आजकल का ये जो है वो हम अपने घर की बात कर रहे हैं, वो बच्चा भी उसमें से करप्शन करके आएगा। रेडी वाला है वो फ्रूट डाल के शॉपर में तो वो शॉपर चेंज कर लेता है। ऐसा वो जनाब आपको फल दिखाता है एक साइड से, दूसरी साइड पे दाग होता है वो आपको डाल देता है। यानी जब तक हम अंदर से बाअमल नहीं होंगे, वजह क्या है कि हमने हुलिया धार लिया। जाहिर बातिन में बहुत तजाद है, बड़ा फर्क हो गया। जाहिर और है, बातिन और है। हसन साहब, कुरान पाक में वो आयत आ रही है कि अल्लाह उन कौमों की हालत नहीं बदलता। हाँ, ये हुक्मरानों का भी कुछ नहीं है जी। जब पूरा मुआशरा करप्ट है, छोटे से लेके बड़े तक, तो फिर बड़ों का क्या कसूर है? अल्लाह, ये कैसे इंसाफ की बात करती है? बात तो करते हैं हुकूमत जैसा हुक्मरान चाहिए, तो खुद तो जलीलों वाली हरकतें हैं सारों की। बिल्कुल ऐसे। अब आप देख लें कि मैंने एक हिकायत पढ़ी कि एक नौजवान था, उसकी शादी हुई तो वो जब काम पे जाने लगा कुछ दिन के बाद, तो एक दिन जब वापस आया तो उसकी बीवी बुर्का पहन के काम कर रही थी। तो उसने कहा भाई बुर्का क्यों पहना हुआ है, घर में तो कोई है नहीं। तो उसने कहा ये सामने हमारे घर में जो दरख्त है इसके ऊपर परिंदे बैठते हैं तो उनकी नजर मुझ पे पड़ती है, तो इसलिए मैंने बुर्का पहना हुआ है। उसने कहा भाई कमाल, उसने दरख्त काट दिया और बड़ा खुश हुआ कि भाई बड़ी नेक पारसा बीवी मिल गई है। तो वो दिन गुजरते गए, एक दिन वो छुट्टी जल्दी करके आ गया, काम से जल्दी आया। जब वो घर में आया तो उसने देखा कि उसने अपनी बीवी को और किसी और को एक बिस्तर में पाया। वो बड़ा हैरान हुआ, भाई ये क्या है? तो उसने बीवी को छोड़ दिया, घर बार छोड़ के, क्योंकि उसका दिल टूट गया जो इतनी पाक पारसा नजर आती थी, इतनी नेक और पारसा जो मुझे नजर आती थी, जो परिंदों से पर्दा किया करती थी। तो आज उसको इस हाल में देखा तो वो तड़प गया, वो बेचारा बिखर गया। उसने घर छोड़ा, सब कुछ छोड़ के चला गया, किसी और सल्तनत में चला गया। तो वहां पर एक शोर बरपा था कि बादशाह जो है वो यहाँ का जो हुक्मरान है, बादशाह है, उसके पास कोई चंद हीरे थे, बड़ी उसकी ज्यादा कीमत थी, तो वो चोरी हो गए हैं। तो चोर ढूंढा जा रहा है। तो जो बंदा चोरी ढूंढ देगा तो उसे बादशाह बहुत बड़ा इनाम देगा। अब जब वो भी वहां मजमे में चला गया जहां पर बादशाह बैठा था, बादशाह ने कहा जी हमारे पीर साहब आ रहे हैं, भी दिया जाएगा। जो बंदा जिसने चोरी की है आकर मान जाए, उसको भी आकर जनाब मेरे हीरे वापस कर दे, उसे मैं इनाम दूंगा, कुछ नहीं कहूंगा। मेरे पीर साहब आ रहे हैं, अगर मेरे पीर साहब ने बता दिया ना फलां शख्स, उसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी और कुछ भी नहीं मिलेगा। अब जब वो पीर साहब आए तो उसने देखा नौजवान ने कि वो पीर साहब जो हैं वो उंगलियों के बल चल रहे थे, पैरों की उंगलियों के बल, ठीक है, वो चल रहे थे और बड़ी मुश्किल से आ रहे थे। जब उनसे पूछा गया ऐसे क्यों कर रहे हैं तो वो कहने लगे मेरे पाँव के नीचे कोई चूंटी, कोई जानवर छोटा पाँव के नीचे आकर मर ना जाए, इस वजह से। उसने कहा भी बड़ा नेक पारसा आदमी है। जब वो आया आकर बैठा तो बादशाह उठा, उसने कहा जी पीर साहब की मैंने बहुत सी करामतें देखी हैं, ये हर वक्त मेरे साथ होते हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है अभी भी बता दें, वरना मैं सर उतार दूंगा। अगर पीर साहब ने बता दिया फलां शख्स है, उसका सर उतार दूंगा। अब पीर साहब ने जनाब नजर दौड़ाई, जो सबसे गरीब या वो बेचारा मिस्कीन नजर आया, कहने लगे जी ये बंदा चोर है, इसको पकड़ के लाए। तो पकड़ के ले आए। अब उसका जब सर कलम करने लगे ना तो वो नौजवान जो था वो बोल पड़ा, उसने कहा ना जी ना, ये चोर नहीं है, बादशाह सलामत, चोर मैं बताता हूँ कि चोर कौन है। उसने कहा जी मैं बताता हूँ। अब जब उसने ये कहा तो बादशाह कहने लगा भाई बताओ कौन चोर है। उसने कहा तूने कहा ये पीर हर वक्त मेरे साथ रहता है, ये चोर है। बादशाह ने कहा लो भाई ये क्या हो गया। तो आगे से पीर साहब के जो चेले थे वो कहने लगे ले जी गुस्साखी हो रही है पीर साहब के बारे में और आप चुप खामोश होकर खड़े हैं, जल्दी करें इसका सर कलम कर दें। वो कहने लगा भाई आप पीर साहब की तलाशी लें, अगर पीर साहब से वो हीरे ना निकले तो मेरा सर कलम कर दीजिएगा। तो हिकायत का मतलब ये नहीं होता कि वो हकीकी है, शायद कुछ लोग समझें, हिकायत समझाने के लिए होती है। तो अब हुआ क्या
کہ پیر صاحب، انہوں نے کہا، بادشاہ نے کہا پیر صاحب اب تو تلاشی لینی پڑے گی. بندہ کہتا ہے کہ بھائی میں اپنی جو ہے وہ جان دینے کے لیے تیار ہوں, تو مہربانی فرمائے آپ جو ہے نا تلاشی دے دیں. جب پیر صاحب کی تلاشی لی گئی تو ان سے وہ ہیرے برآمد ہو گئے. تو بادشاہ کہنے لگا بھائی تجھے کیسے پتا چلا؟ اس نے کہا ایک پارسا عورت کو دیکھا تھا جو پرندوں سے پردہ کرتی تھی, غیر محرموں کے ساتھ برائی کرتی تھی. ایک پیر دیکھا ہے جو چونٹیوں کو تو نہیں مارنا چاہتا, انگلیوں کے بل چلتا, اور ایک بے قصور کو مروا رہا تھا. یعنی کہ ہم اندر سے بعمل نہیں ہیں. تو جب تک آپ اندر سے پاک نہیں ہوں گے, آپ کے اندر جو ہے وہ پاکی نہیں آئے گی, اندر پلیدی رہے گی, تو آپ باہر سے جتنے نیک پارسا بن جائیں, آپ چاہے پیٹ سے بھی زیادہ لمبی داڑھی رکھ لیں, ہیں جی, آپ جو ہے وہ جو مرضی کر لیں, جبہ جس طرح وہ شف شف سرکار ہے نا جی, تو وہ جو ہے وہ آپ اس کا لباس دیکھیں تو اس کا ڈھونگ پنا دیکھ لیں, آپ اس کے حرکات دیکھ لیں. جب یہ معاملات ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اندر سے پاک نہیں ہیں, ہم اندر سے صاف نہیں ہیں, کھوکھلے لوگ. حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ آپ جا رہے تھے تہجد کے وقت اور دیکھا کتا بھونک رہا تھا. فرمایا وہ خاموش ہو جا, لوگ سوئے ہوئے ہیں, تو بھونک رہا ہے. اس نے کہا میرے بھونکنے کا جو ہے وہ کچھ مقصد ہے, میں بلا وجہ نہیں بھونک رہا. فرمایا بھائی کیوں بھونکتے ہو؟ اس نے کہا جس مالک کے دروازے پہ بیٹھا ہوں, جس نے مجھے آدھی روٹی کا آدھا ٹکڑا ڈالا ہے, میں اس کی وفاداری کر رہا ہوں, اس ٹکڑے کو حلال کر رہا ہوں. جب تک ہم اپنے مالک کے دیے رزق کو حلال نہیں کریں گے نا, ایک ہی بات سے بندہ اپنے رزق کو حرام کر لیتا ہے. کیا بات. کوئی پٹھان ہے, کوئی نہ وہ کوئی سامان بیچ رہا ہے, تو وہ کہتا ہے اللہ کی قسم اتنے کے دوں گا, تھوڑی دیر کے بعد وہ کم کر دیتا ہے. وہ یہ ہے, یعنی ہم ایک ہی پل میں اپنے رزق کو حرام کر لیتے ہیں. ریڑی والا جو ہے وہ کہتا ہے اللہ کی قسمیں انہیں دے آئے نہیں, میں تو دینے میں تو پچھوں انہیں دے لے کے آیا. یعنی اس نے جھوٹ بول دیا, قسم بھی اٹھا دی. اب اس کا جو اس نے جو بیچا, جو مال کمایا, وہ حرام ہو گیا. چیز تو بک گئی لیکن اس کی جو ہے نا برکت ختم ہو گئی, سارا کچھ ختم ہو گیا. اصل تو بات یہ ہوئی. تو ایک ہی پل میں اور ایک ہی جملے سے اور ایک ہی بات سے ہم اپنے رزق کو حرام کر لیتے ہیں. اب بابا بلے شاہ جب یہ بات سنی نا, تو پہلے تو آپ بیٹھ کر لکھا کرتے تھے, اب بے ساختہ بول پڑے. فرمایا راتی جاگے تے شیخ سلام, تے راتی جاگن کتے او ساری راتی پھر دے رہندے, تے فجری وانج رواں وچ جا ستے, تے مالک دا در مول نہ چھڈ دے, میں بین سو سو جتے. اوے اٹھ بلیا یار منا لے, نہیں تے بازی لے گئے کتے تیتھوں تے. اب بابا جی آگے ہوئے, فرمایا یار بڑی وفادار ہے, مجھے ساتھ رکھ لے, میں بھی مالک کا وفادار ہو جاؤں. بابا بلے شاہ فرماتے ہیں کہ مجھے ساتھ رکھ لو, میں بھی مالک کا وفادار بن جاؤں. تو آگے سے کتا بول پڑا, کہتا جی میں نہیں آپ کو ساتھ رکھ سکتا, میں نہیں رکھ سکتا. آپ تو پورے سال کی گندم اکٹھی لیتے ہیں, میں تو اگلے دن کے لیے ٹکڑا نہیں بچا کے رکھتا. میں نہیں رکھ سکتا, میں آپ کو ساتھ نہیں رکھ سکتا.